बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। अगर आप ज़ंजानी साहब से अपना पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं तो नंबर हमारी स्क्रीन पर मौजूद है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि जी मरकरी इन ट्रांजिट इन एरीज़, वो इसमें अब कितने बरूज को फ़ायदा हो रहा है इस ट्रांजिट से कि मरकरी की एंट्री है एरीज़ में। तो ज़ंजानी साहब से ही पूछते हैं कि जी किन की किस्मत चमक रही है और इस ट्रांजिट से किस किस का फ़ायदा हो रहा है। जो इनके काम रुके हुए हैं क्या वो चल पड़ेंगे, और क्या कोई बाहर जाने के भी चांसेस हैं, और यानी कि कोई लॉटरी शॉटरी लग रही है, कोई नया घर बना रहे हैं। ज़ंजानी साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह के करम एहसान, आप ठीक हैं, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर हर महीने ही ट्रांजिट आते हैं, बिल्कुल। ये ट्रांजिट जो सा है इसमें कितने फ़ायदे हैं? देखिए भट्टी साहब, इसमें फ़वाइद देखा जाए ना तो सबसे बड़ा फ़ायदा इसमें ये है कि इसमें दो महबूब जो कि आपस में लड़ चुके हैं, गलत फहमियाँ बना चुके हैं दिलों में, और वो सोच रहे हैं कि ये रिश्ते को ख़त्म करना है, छोड़ देना है, उनके दिलों से ये सोच निकल जाएगी। तो इससे बड़ा फ़ायदा अब मरकरी का पाइसेस से निकलने से और क्या होगा। ज़बरदस्त। या आप इसी चीज़ को इम्प्लीमेंट कर दें मियाँ बीवी के ऊपर, कि वो मियाँ बीवी जो कि तनाज़ात का शिकार हैं, इख्तलाफात का शिकार हैं, घर में बेसुकूनी है, बेबरकती है और मिसकम्युनिकेशन है, बातचीत नहीं हो रही, बिल्कुल बातचीत बंद है, घर का माहौल जो है वो तलखी का शिकार है, तो मरकरी की पोजीशन चेंज होने से उनके घर में बरकत आना शुरू हो जाएगी। कि कोई जो डेडलॉक बरकरार है वो डेडलॉक ख़त्म हो जाएगा। फिर ऐसे लोग जो कि तालिब इल्म हैं, स्टूडेंट है और अपनी स्टडी से रिलेटेड चीज़ों में प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, चाहे वो एग्ज़ाम्स हों, चाहे सिलेबसेस हों, चाहे हसूल वीज़ा हो, चाहे किसी जगह पे एडमिशन लेना हो, हर लिहाज से उनकी ज़िंदगी में मसाइल में कमी आ रही है। फिर इसके बाद देखा जाए ऐसे लोग जो कि सेल्स की जॉब से लिंकअप हैं, जो कि सेल्स के बिज़नेस से लिंकअप हैं, जो कि मार्केटिंग के बिज़नेस से लिंकअप हैं, तो इस तरह के तमाम लोगों की ज़िंदगियों में जो प्रॉब्लम या मसाइल आ रही थी, या उनकी सेल्स किसी भी तौर पे इफेक्ट थी, या लोग उनकी बात को समझ नहीं पा रहे थे, या उनकी मार्केटिंग स्किल्स जो हैं वो कमज़ोर थे और उनको लोगों को कायल या कन्विंस नहीं करना आ रहा था, तो ये चीज़ें उनकी ज़िंदगी से कमज़ोरी दूर हो रही है। इसके बाद देखा जाए तो आपकी अपनी जो फील्ड है जो कि सोशल प्लेटफॉर्म है, सोशल मीडिया है, मरकरी रिलेट करता है सोशल प्लेटफॉर्म से, सोशल मीडिया से, ख़बरों से, अखबारात से, टीवी चैनल से और बातचीत से, टेक्स्ट मैसेजेस से, ईमेल से, मार्केटिंग से, टेलीकम्युनिकेशन से। तो इस एतबार से जितने मसाइल जो कि आपको ख़बरों में नज़र आ रहे हैं, जितनी ऐसी चीज़ें जो कि अनरियलिस्टिक तौर के ऊपर नज़र आ रही हैं, ऐसे मामला जो कि हवा में चल रहे हैं और रियलिटी में, ग्राउंड रियलिटीज़ में नहीं हैं, तो ये तमाम तर चीज़ें भी अपनी असल हालत में आना शुरू होंगी। ज़बरदस्त। कि वो लोग जो कि बिला वजह ज़हनी तौर पे फ्रस्ट्रेटेड, परेशान घूम रहे हैं कि पता नहीं क्या होने वाला है, तो असल में उनका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप होना होगा, चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ आना शुरू होंगी, गलत फहमियाँ दूर होना हटना शुरू होंगी, और गलत फहमियाँ दूर होने की ही वजह से आपके घर के माहौल में सुकून आना शुरू होगा। ज़बरदस्त। तो इसमें फ़ायदा ब्लेसिंग्स तो वैसे तो 12 ज़ोडिक साइंस को ही मिलना है, क्योंकि हर कैफियत में, हर सूरत में मरकरी जो है उनके किसी न किसी हाउस को रिलेट करता है। अब मरकरी किसी न किसी हाउस को जब रिलेट करेगा तो फ़वाइद और ब्लेसिंग्स तो उनको दिलाएगा, बिल्कुल। लेकिन स्पेशली तौर के ऊपर इसको अगर लिमिटाइज़ कर दिया जाए तो ये 4 से 5 ज़ोडिक साइंस ऐसे हैं कि जिनको फ़ायदा, खुशबख्ती, स्पिरिचुअलिटी, रूहानियत, इनाम, लॉटरी, पैसे की रुकावट जो है वो दूर हो जाना उनकी ज़िंदगी में थोड़ा सा ज़्यादा उनके हिस्से में आएगी, क्योंकि मरकरी रिलेट करता है उनके पैसे को, उनके नसीब को, उनके कारोबार को, उनके बिज़नेस को, उनकी जहन को, सोच को, डिसीजन मेकिंग को। तो इस एतबार से अगर हम लोग ज़ोडिक साइंस के सिलसिले की इब्तिदा करें तो इसमें पहला ज़ोडिक साइन फिर आता है टॉरस बुर्ज़। टॉरस वालों के जायचे में मरकरी रिलेट करता है उनके पैसे को, मरकरी रिलेट करता है उनके इनाम को, लॉटरी को, मोहब्बत को। तो अतारत की पोजीशन ठीक हो जाने से टॉरस वाले जो लोग हैं इनकी ख्वाहिशात का पूरा होना नज़र आता है, इनकी ज़िंदगी में मोहब्बत से जुड़ी हुई जो इख्तलाफात हैं उनका ख़त्म होना नज़र आता है। अगर ये पसंद की शादी की तरफ जाना चाहते हैं तो उसमें कुछ अच्छे असबाब मुहैया होंगे। उसके बाद इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो पैसे के एतबार से जो फ़िक्रमंदी है इनके जहन में लाहक थी वो दूर होना शुरू होंगी। टॉरस का अच्छा टाइम चल रहा है, टॉरस का 2-3 महीने से। देखिए नहीं, 2 महीने से, पिछले महीने से। हाँ, पिछले महीने से आप कह सकते हैं, क्योंकि टॉरस का अपना रोलिंग प्लैनेट भी एक तो अच्छी पोजीशन पे है, फिर उसके बाद इनके अपने जहन के घर में जुपिटर भी है, तो इस एतबार से जो उसकी स्पेक्ट्स बन रही हैं वो भी इनके लिए फेवरेबल है। इसके बाद देखा जाए तो अगला जो ज़ोडिक साइन आ जाता है वो आएगा फिर जेमिनी बुर्ज जोज़ा। जेमिनी का क्योंकि मरकरी अपना रूलिंग प्लैनेट है और मरकरी डेबिलिटेटेड हाउस से निकलेगा, तो जेमिनी वालों को जो ओवर कॉन्फिडेंस में वो कमज़ोर या गलत फैसले कर रहे थे वो चीज़ें बैलेंस होना शुरू होंगी। इसके बाद जेमिनी वाले लोगों की जहानत जो है उसको सही डायरेक्शन मिल जाएगी कि उन्होंने बेसिकली लाइफ में करना क्या है, और इसके साथ साथ इनकी कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर होंगी, इन
کو سمجھ آنا شروع ہوگا کہ لوگ ان سے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، یہ چیزیں ان کی زندگی میں بہتری کی طرف آنا شروع ہوں گی. اس کے بعد دیکھا جائے تو جیمنائی والے لوگ جو ہیں اپنی خواہشات کے اوپر ورکنگ کریں گے، اپنی خواہشات کو کسی نہ کسی طور پہ فائدہ یا بلیسڈ کرنے کی یا پورا کرنے کی کوشش میں تھوڑا سا تیزی کی طرف آ جائیں گے. تو ان کو ایک تو کامیابی ملنے کے چانسز بہت ہائی لائٹڈ ہیں. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد دیکھا جائے جو اگلا زوڈک سائن ہے جس کو فوائد بینیفٹس مل رہے ہیں وہ آ جاتا ہے لیو برج اسد. لیو والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو مرکری رول کرتا ہے ان کی خواہشات کو، سوشل لنکس کو، ذاتی کریئر کاروبار سے مالی طور پہ فائدے کو، اور اس کے بعد ان کی زندگی میں ان کے پیسے کو. تو اس اعتبار سے ان کی زندگی میں یہ چیزیں نظر آتی ہیں کہ ایک تو ان کی فائنینشلی طور پہ گروتھ ہوگی، پیسے وائز ان کو برکت ملنا شروع ہوگی، ان کی خواہشات پوری ہونا شروع ہوں گی، ان کی سوشلی طور کے اوپر جو ان کا فرینڈ سرکلز ہیں وہاں سے ان کو فوائد ملنا شروع ہوں گے، اور جو مس کمٹمنٹس ان کو دوسروں کی طرف سے فیس کرنا پڑ رہی تھی وہ ختم ہونا شروع ہوں گی. تو اس اعتبار سے یہ 3 بہت ہی امپورٹنٹ زوڈک سائنس ہیں جن کو ہر لحاظ سے اوور آل زندگی میں برکت اور فائدہ ملے گا. اب اس میں چوتھے زوڈک سائن کی بات کی جائے تو وہ آ جائے گا پھر ورگو برج حملہ. ورگنز والوں کا کیونکہ مرکری اپنا رولنگ پلانٹ ہے تو مرکری اس کی ڈیبلیٹیٹڈ پوزیشن پہ چل رہا تھا، تو یہ اس چیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ مرکری کا کمزور پوزیشن سے نکلنا ایٹ لیسٹ ان لوگوں کو تھوڑا سا چیزیں سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی. کیونکہ مرکری پھر بھی ان کے زائچے کے جو ہے وہ 8ویں گھر میں ہوگا، لیکن جو چیزیں بالکل یہ سمجھنے سے قاصر تھے یا ان کے اوپر سستی غالب آ چکی تھی اور انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ اللہ نے ان کے مقدر میں صرف یہی دکھ لکھ دیے ہیں، اصل میں یہ اس سوچ سے باہر نکلیں گے. ان کا ہمت، حوصلہ، انرجی لیول تھوڑا سا بڑھے گا. یہ اپنی زندگی میں اپنے دکھوں کو کم کرنے کے لیے محنت کرنا شروع کریں گے. یہ اپنی زندگی میں لوگوں کے ساتھ اپنے دکھ کو شیئر کرنا شروع کریں گے. تو اس اعتبار سے ان کی ذہن میں، سوچ میں جو ایک نیگیٹو تھاٹس جنم لے چکے تھے یہ اس سے باہر نکلیں گے اور یہ ایک مثبت سوچ کی طرف آئیں گے اور اپنی زندگی کے اپنے حالات کو بدلنے کے لیے کوشش کریں گے اور ان کوششوں میں ان کو کامیابی ملے گی. ٹھیک ہے. تو یہ 4 زوڈک سائنس ہیں. سر ورگو والوں کا میں پوچھنا چاہ رہا ہوں اگر یہ نیا کام شروع کریں گے تو کیا اس میں ان کو فائدہ ہوگا یا پرانے کام کے اوپر ہی محنت کریں؟ اس میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں نا نئے کام کی شروعات کے لیے پھر صرف ان کے مائنڈ کے رولنگ پلانٹ کو نہیں دیکھنا ہوگا، پھر ہمیں ان کے پیسے کے مالک کو دیکھنا ہے، وہ شرفی پوزیشن پہ ہے. پھر اس کے بعد ان کے زائچے میں ان کے نصیب کے مالک کو دیکھنا ہے، وہ شرفی پوزیشن پہ ہے. تو ان کے زائچے میں 2 خوبصورت پلیسمنٹ ہونے کی وجہ سے اور اسپیشلی اس سے بھی زیادہ ان کے کریئر، کاروبار اور بزنس کے گھر میں 14 تاریخ کو جوپٹر جو ہے وہ اپنی انٹری لے کے آ رہا ہے. تو ورگنز والوں کی زندگی میں اگر یہ کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس کی بنیاد ان کو چاہیے 14 کے بعد رکھیں. ایک تو وہ کام ان کو فائدے کی طرف لے کے جائے گا، مالی طور پہ خوشبختی دلائے گا، اور ان کی زندگی میں اگر یہ شراکت میں بھی کوئی کام کر رہے ہیں تو اس سے بھی ان کو فائدہ ملے گا. 14 مئی کے بعد اپنے نئے کام کی بنیاد رکھیں. تو اس میں مرکری جو ہے اپنی کچھ ڈگریز بھی چل چکا ہوگا اور اس کے بعد جوپٹر اپنی پوزیشن چینج کر چکا ہوگا، تو ان کے کام، کریئر، کاروبار، عزت میں بڑھاوا لے کے آئے گا. ٹھیک ہے. اچھا سر، میں نے اوپننگ میں کہا تھا کہ یہ گھر بنائیں گے، کیا ان میں سے کوئی ایسے ہیں جو اپنا نئے گھر بنائیں گے یا پرانے گھر کی تزئین و آرائش میں ہوں گے؟ لیکن نئے اور ذاتی گھر کو دیکھا جائے تو اس میں جیمنائی والے لوگ ہیں جو کہ گھر کا سکون ان کو ملے گا، ذاتی پراپرٹی کی سواری کی خواہش پوری ہوگی، پراپرٹی کو سیل چینج کرنا چاہتے ہیں وہ اسباب مہیا ہوں گے. پھر اگر اپنے ذاتی گھر جو ہے اس کی تعمیر کرنا چاہ رہے ہیں، گھر کو کسی بھی طور کے اوپر شفٹ کرنا چاہ رہے ہیں، تب بھی ان کو اچھے اسباب ملیں گے جیمنائی والوں کو، کیونکہ مرکری جو ہے وہ ان کے زائچے کے 4تھے گھر کا بھی رولنگ پلانٹ ہے. تو جو چیزیں رکی ہوئی، یہ فائدے کب تک ملیں گے سر؟ یہ فائدہ پھر ان کی زندگی میں اب رہے گا پورا 1 سال بھی، کیونکہ مرکری کی کمزور کیفیت اتنا زیادہ میٹر نہیں کرے گی اگلے آنے والے دنوں میں، کیونکہ جوپٹر جو ہے وہ اپنی پوزیشن چینج کر کے جیمنائی کے ذہن کے گھر میں آ چکا ہوگا. تو اس اعتبار سے بلیسنگز اور فائدہ جیمنائی والوں کے لیے تو پورا سال ہے. ٹھیک ہے. اچھا، یہ ٹرانزٹ سر کتنے سال بعد آتا ہے؟ نہیں، یہ ٹرانزٹ جو ٹرانزٹ ہوتی ہے نا یہ 1 سال بعد بھی آتا ہے، اور سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ مرکری جو ہے نا یہ تھوڑا سا سری الرفتار پلانٹ ہے. ٹھیک ہے. یہ بڑی تیز اپنی پوزیشن چینج کرتا ہے. اور مرکری آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر وقت جو ہے یہ سن کے آگے پیچھے ہوتا ہے. آپ کو جہاں پہ سورج نظر آئے گا مرکری اس کے آگے پیچھے ہی نظر آئے گا. تو اس اعتبار سے مرکری کی جو پلیسمنٹ ہوتی ہے ویسے تو یہ سال بعد آتی ہے، لیکن کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جب یہ اپنی سری الرفتاری کی وجہ سے ہاؤسز چینج کرتا ہے تو اگر یہ پوزیشن سال کے شروع میں آئی ہے تو پھر سال کے اختتام میں بھی دوبارہ مل جاتی ہے. اچھا، یعنی کہ اتنی اسپیڈ سے کرتا ہے. اس کی اسپیڈ ہے جیسے کہ چاند پورے مہینے میں 12 زوڈک سائنس کور کرتا ہے، اسی طرح مرکری جو ہے وہ بھی تقریباً کوئی 10 سے 11 مہینوں میں پورے 12 زوڈک سائنس کور کر کے دوبارہ سے پھر اپنا سفر شروع کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر. زنجانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، 4 بروج کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ ان کو فائدہ ہونے والا ہے. ویڈیو تو بڑی انٹرسٹنگ تھی جی، انفارمیٹیو تھی کہ یہ مرکری کیسے کیسے کرتا ہے اور کتنے عرصے بعد آتا ہے. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.